काबिल साद एहतराम नाजरीन, गोहर नवाज संधू एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट साहब का असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब हाजिर खिदमत। नाजरीन, आज जिस हम मौजू पे बात करेंगे वो है FIR का अंदराज, और अगर FIR झूठी हो तो उससे गिरफ्तारी से कैसे बचा जा सकता है। और फिर हम इसमें डिस्कस करेंगे कि उसके बाद चलान सबमिट होने के बाद उस FIR से कैसे छुटकारा हासिल किया जा सकता है, और चलान सबमिट होने से पहले उस FIR को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। तो हम शुरू यहाँ से करते हैं कि आपने देखा जब से इंसान का इर्तिका हुआ है उस वक्त से लेके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक जराइम इंसान के साथ साथ ही चल रहे हैं। जुर्म कभी भी ख़त्म नहीं हुआ। कोई कितनी भी मुहज़्ज़ब सोसाइटी हो, किसी मुल्क के कितने भी अच्छे कवानीन हों, कुछ भी उनकी तरबियत कर दी जाए, फुल प्रूफ जुर्म से फुल प्रूफ कोई सोसाइटी आज तक मार्ज़ वजूद में नहीं आ सकी। इसी तरह हमारा जो वतन अजीज़ है पाकिस्तान, इसके अंदर भी हर वो पाकिस्तानी जो इस मुल्क का शहरी है, वो दुनिया में चाहे कहीं भी हो और पूरी दुनिया में वो कहीं भी जुर्म करे, वो जहाज़ में जुर्म करे, बाहर के किसी मुल्क में जुर्म करे, चाहे पाकिस्तान में जुर्म करें, तो वो ऐसे ही जुर्म है जैसे उसने पाकिस्तान के अंदर जुर्म किया। उसको पाकिस्तान के अदालती निज़ाम और पाकिस्तान में जुर्म से वाबस्ता सज़ाओं का सामना करना पड़ता है। तो हम जायज़ा लेते हैं कि सबसे पहले जब कोई जुर्म कमिट होता है तो जो सबसे पहला एक्शन है वो है इंफॉर्मेशन देना। फर्स्ट इंफॉर्मेशन, यानी आप इतला करेंगे उस जुर्म की कानून साज़ अदारों को, यानी पुलिस को इतला करेंगे या FIA को इतला करेंगे या NAB को इतला करेंगे या जो भी मुतलका अदारा हो, जिस नोयत का जुर्म होगा आप मुतलका अदारे को उसकी इतला करेंगे। तो जब हम इतला करते हैं पुलिस को या पाकिस्तान पिनल कोड के तहत जो जराइम हैं, आज हम उनका जायज़ा लेते हैं, तो उसके अंदर ये है कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, फर्स्ट से मुराद F, इंफॉर्मेशन I और रिपोर्ट से R, FIR जिसे कहा जाता है, उसके लिए रजू किया जाता है मुतलका पुलिस स्टेशन के अंदर जहां जुर्म कमिट हुआ हो। सम टाइम ऐसा भी होता है कि मुतलका जो पुलिस स्टेशन है, आप उसके अलावा अगर कोई हदूद के तयन के बारे में वाज़े ना हो तो किसी दूसरे पुलिस स्टेशन में भी दरख्वास्त अगर आप दे देते हैं, इंफॉर्मेशन दे देते हैं, तो इसमें भी कोई बुराई नहीं है। कानून ने इसमें भी गुंजाइश रखी है कि वो जो थाना है वो FIR को काट लेगा, पर्चा दर्ज करेगा या मुतलका जो पुलिस स्टेशन है उसको रेफ़र कर देगा एप्लीकेशन, या पर्चा FIR जिसे पर्चा भी कहते हैं काटना, वो काट के भी FIR को रेफ़र कर सकते हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए। दोनों सूरतें मौजूद हैं। तो ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो है, इसके बारे में पहला जो बात सामने आती है वो ये है हमारी सोसाइटी के अंदर कि सम टाइम गलत FIRs भी कटवा दी जाती हैं। और अगर हम झूठी और सच्ची FIR का अगर बात करें तो मैंने जो अपने मुशाहदे में देखा, 100% एक भी FIR आज तक सही नहीं काटी गई। उसमें झूठ का एलिमेंट कहीं ना कहीं होता है। अगर दरख्वास्त देने वाला झूठ ना बोले तो पुलिस वाला कम अज़ कम उसमें ये लिख देता है कि मैं गश्त पे था जब मुझे इत्तला मिली, और वकूए के बारे में, टाइमिंग के बारे में कि किस वक्त वकूआ हुआ, कुछ लोग उस गैप को और FIR दर्ज होने के टाइम को, गैप को कवर करने के लिए भी सम टाइम वकूए को गलत रंग देते हैं। उसके बाद सूरत आती है गवाह डालने के अंदर विटनेसेस कौन से डाले जाएं, तो इसके ऊपर बहुत सारे लोग जो हैं वो झूठ से काम लेते हैं। उन विटनेसेस को भी शामिल कर देते हैं जो उस वक्त कहीं भी मौके पे मौजूद नहीं थे या जिन्होंने वो सीन नहीं देखा। सम टाइम जो लोग ज़ाहिर है साथ ज़ख्मी होते हैं या उस वक्त मौजूद होते हैं, वो तो नेचुरल विटनेसेस हो गए।
موسٹ آف دی ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اپنے تعلق والے لوگوں کو اس میں شامل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، عزیزوں کا عرب کو، کہ ہاں فلاں وقت یہ گزر رہے تھے اور اس طرح سے انہوں نے دیکھا وقوع کو ہوتے ہوئے۔ یہ بھی ایک قسم ہے جو ایف آئی آر کے اندر جھوٹ کا ایلیمنٹ اس سے بھی آ جاتا ہے۔ سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ جرم ہوا ہی نہیں ہوتا، لیکن یہاں کیونکہ جو مخالفت ہے اور جو دوسرا کینہ پروری ہے اور شروع سے لیٹیگیشن چلتی آ رہی ہے، لوگوں کے اندر دشمنی چل رہی ہوتی ہے، تو وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے اکرینس کو ایک پارٹی کے ساتھ، یعنی لڑائی ہو گئی ہے ایک پارٹی کے ساتھ جو اس کے اندر جو ہے ظلم ہوا ہے یا اس کے گھر میں کسی نے داخل ہو کے مارا ہے یا نقصان پہنچایا ہے، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی دوسری پارٹی سم ٹائم پولیس کے اندر کیس کو لیول کرنے کے لیے یا مخالف پارٹی کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے بھی ایک اور ایف آئی آر یا کراس ورشن بھی اس کو کہتے ہیں۔ کراس ورشن اور ایف آئی آر میں یہ فرق ہے کہ ایف آئی آر کیونکہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے، جب وہ کٹ جائے تو جو دوسری پارٹی اگر اپنا کو مدعا سامنے لے کے آئے تو اس کو اپنا مدعا اس کراس ورشن کے اندر دینا ہوتا ہے، یعنی اسی وقوع سے کنیکٹڈ وقوع کے اندر سیپریٹ ایف آئی آر نہیں کاٹی جاتی۔ سم ٹائم کاٹ بھی دی جاتی ہے، اس میں بھی برائی نہیں ہے، لیکن موسٹ آف دی ٹائم اس میں قانون یہی کہتا ہے کہ دوسری پارٹی کے ورشن کو بھی اس کے اندر ایڈ کر دیا جائے اور اس کو کہتے ہیں کراس ورشن۔ تو اس طرح سے دوسری پارٹی اس صورتحال کو لیول کرنے کے لیے سم ٹائم اس کے اندر اپنا غلط جو قسم کا کیس بنا کے بھی شامل کر دیتے ہیں۔ اب یہ تو مدرجات تھے کہ کون سے طریقوں سے غلط ایف آئی آرز بھی کاٹی جاتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایف آئی آر کسی کے خلاف کٹ گئی انڈر سیکشن 154 پاکستان پینل کوڈ کے تحت، جب کٹ گئی تو اس کے پاس کیا ریمیڈی ہے کہ وہ اپنے آپ کو گرفتاری سے کیسے بچائے۔ اگر آپ دیکھیں تو قانون کی منشا یہ ہے کہ گرفتار کسی شخص کو اس وقت تک نہ کیا جائے جب تک اس کے خلاف ٹھوس ثبوت موجود نہ ہو۔ یعنی یہ جو یہاں ہم دیکھتے ہیں کلچر پاکستان کے اندر چل رہا ہے کہ ایون ایک درخواست آنے پہ ہی پہلے بندے کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اور گرفتار کرنے کے بعد اس پہ ایف آئی آر کاٹی جاتی ہے، یا سم ٹائم ایف آئی آر کاٹنے کے بعد فوراً اسے گرفتاری کے لیے جو ہے سرچ شروع ہو جاتی ہے، چھاپے مارنے شروع کر دیے جاتے ہیں، اس کے عزیزوں و اقارب کو پکڑ لیا جاتا ہے جس کی قانون میں بالکل گنجائش نہیں ہے۔ اور ایسی جو صورتحال ہے اس سے بچنے کے لیے قانون نے ایک تحفظ دیا، قانون نے یہ تحفظ دیا ہے کہ آپ کوئی بھی ایسا شخص جس کے خلاف ایسی کوئی جھوٹی ایف آئی آر کٹ جائے تو وہ جا کر کے سیشن کورٹ سے پری اریسٹ بیل لے لے گا، وہ سیکشن 498 کے تحت پری اریسٹ بیل دائر کرے گا اور اس کو جو ہمارے یہاں عبوری ضمانت بھی کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس دوران تک جب تک کہ کیس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے ملزم کو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اس کے اندر یہ ہے کہ ملزم کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے یا جس کے خلاف ایف آئی آر کٹی ہوتی ہے، الزام ہوتا ہے، وہ اپنی صفائی پیش کر سکتا ہے پولیس کے اداروں کو کہ میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے یا مجھ پہ غلط ایلیگیشن ہے۔ تو چاہیے یہی ہوتا ہے، ضمانت کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ملزم جو ہے وہ خود کو پیش کرے گا انویسٹیگیشن کے لیے، اگر وہ پیش نہیں کرے گا تو اسے یہ سہولت واپس لے لی جاتی ہے۔ جب وہ پیش کر دے گا تو اس کے بعد میرٹ کے اوپر دونوں پارٹیوں کو سننے کے بعد عدالت اس کا فیصلہ کرتی ہے۔ اس کے بعد سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ دوسری پارٹی سے سپوز دیٹ ملی ہوئی ہے یا وہ دوسری پارٹی کو فیور کر رہی ہے، تو ایسی سچویشن کے اندر جب پولیس دوسری پارٹی کو فیور کر رہی ہو تو ایک ظاہر ہے ڈیفینیٹ وہ ایک انویسٹیگیشن کریں گے، انویسٹیگیشن کا وہ ایک رزلٹ دیں گے۔ یہاں بھی پارٹی کے پاس ریمیڈی ہوتی ہے کہ وہ انویسٹیگیشن کو پولیس آفیسر سے چینج کروانے کے لیے ملزم درخواست دے سکتا ہے، یا مدعی مطمئن نہیں ہے پولیس ملزم کی فیور کر رہی ہے تو مدعی بھی انویسٹیگیشن چینج کے لیے درخواست دے سکتا ہے۔ بہرحال کوئی ایک انویسٹیگیشن کا رزلٹ تو پولیس نے نکالنا ہے۔ جب وہ رزلٹ نکالیں اور سمجھیں کہ ملزم جو ہے وہ گناہگار ہے تو وہ اس کے اوپر چلان سبمٹ کریں گے انڈر سیکشن 173 اور سی آر پی سی، اور وہ جو چلان سبمٹ ہوگا کورٹ میں اس سے کو کیس جو ہے وہ کورٹ کو ریفر ہو جائے گا پولیس۔
जब कोर्ट को रेफर हो जाएगा तो वहां जा करके मुद्दई ने साबित करना है केस को। जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वह कानून के अंदर उस कंप्लेनेंट के ऊपर है, अक्यूज्ड के ऊपर नहीं है कि वो खुद को साबित बेगना करे, बल्कि इल्ज़ाम लगाने वाले ने साबित करना है कि उसने सच्चा इल्ज़ाम लगाया। अब यहाँ ज़रूरी नहीं है कि पूरे ट्रायल के ख़त्म होने का इंतज़ार किया जाए। जब केस में जो केस है वो कोर्ट में चला जाए तो यहाँ कोर्ट के पास कानून ने एक ऑप्शन दी है, उसको कहते हैं सेक्शन 249A, और उसके अंदर ये है कि कोई भी अदालत जो है किसी भी वक्त चालान सबमिट होने से लेकर के और फैसले तक किसी भी वक्त मुल्ज़म को बरी कर सकती है। पूरा ट्रायल करना ज़रूरी नहीं है। आम तौर पे ये होता है कि अदालत देखती है कि अगर इल्ज़ाम लगाने वाले के पास गवाह नहीं है और लेटर इन स्पिरिट अगर देखें कि सारा ट्रायल चलाना फजूल एक्सरसाइज होगी और बेहतर है कि अभी क्योंकि शहादत तो कोई सामने नहीं आई तो वो पहले भी अदालत उसके ऊपर फैसला दे के मुल्ज़म को बरी कर सकती है, और बरी के फैसले से अगर कोई मुतफिक ना हो तो वो सेशन कोर्ट के अंदर वीएन कर सकते हैं, और उस फैसले से भी जो मुतमिन ना हो वो फिर आगे हाई कोर्ट में आ सकता है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर बरियत के खिलाफ डायरेक्ट हाई कोर्ट आना होता है और सज़ा के खिलाफ जो है वो वीएन हो सकती है। तो ये वो तरीकाकार एक है इससे छुटकारे का, लेकिन एक तरीकाकार कानून ने इससे पहले भी दिया है, यानी 173 की रिपोर्ट से पहले भी एक कोई बंदा समझता है, फ़र्ज़ करें जैसे ये ख़ास नेचर के केसेस हैं जिनमें अगवा और ये लड़कियों के शादी के मामलात के मुतल्लिक़ FIRs कटवा दी जाती हैं, तो उसमें जब लड़की का 164 का बयान हो जाता है, शहादत सामने आ जाती है कि इसके अंदर कोई ऐसा अगवा नहीं हुआ या कोई ज़बरदस्ती की शादी नहीं है और बज़ाहिर कोई ऐसी चीज़ काबिल शहादत मज़ीद शहादत के लिए ना रह जाए, तो क्वेश्चनिंग ऑफ FIR के लिए हाई कोर्ट से डायरेक्ट रिट पिटिशन में भी रजू किया जा सकता है, जिसमें ऑनरेबल हाई कोर्ट का ये अख्तियार है कि वो FIR को क्वेश कर दे। जब वो देखे कि इस FIR को आगे चलाने का कोई जवाब बाकी नहीं रहा और जो इल्ज़ाम था वो ऑन द फेस ऑफ द रिकॉर्ड बिल्कुल पहले ही क्लियर हो चुका है और स्टेटमेंट आ चुकी है, तो उसके ऊपर अदालत क्वेश्चनिंग ऑफ FIR का जो ऑर्डर पास कर देती। लेकिन एक बात याद रहे कि जिन केसेस के अंदर चलान से मुराद वो रिपोर्ट है जो 173 CRPC की है, जिन केसेस के अंदर चलान सबमिट हो जाए उन केसेस के अंदर फिर क्वेश्चनिंग ऑफ FIR हाई कोर्ट नहीं करती, बल्कि वो डायरेक्शन देती है कि नीचे जा करके अपने ट्रायल का सामना करें और फेस करें। और उसके अंदर जो मैंने आपको बताया कि 249A की जो एप्लीकेशन है उसके ज़रिए बरियत हासिल करनी होती है अगर कोई मुल्ज़म ये साबित कर दे कि उसके खिलाफ कोई झूठी FIR है। अगर सच्ची है, अगर कोर्ट ये समझती है तो वो डेफिनेट ये बेनिफिट मुल्ज़म को नहीं देगी और पूरा ट्रायल चलेगा, और ट्रायल चलने के बाद फैसला होगा कि वो सज़ा का हकदार है या बरियत का हकदार है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो 249A सेक्शन है ये तो मजिस्ट्रेट की अदालत में आ गया, लेकिन अगर कोई मर्डर के केसेस हैं या डायरेक्ट सेशन कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन के केसेस हैं तो उनके अंदर ट्रायल का जो अलग सेक्शंस और चैप्टर है जो उसको डील करता है, उसमें 265K की दरख्वास्त देनी पड़ती है। उसके अंदर भी सेम तरीकाकार है, अदालत सेम चीज़ देखती है कि अगर मुल्ज़म जो है उसके खिलाफ मुद्दई कोई भी ऐसी शहादत काबिल ज़िक्र ना ला सके जिसके ऊपर सज़ा हो सके, तो उसमें भी अदालत के पास अख्तियार होता है कि वो उसको बरी कर दें और उसकी बरियत का ऑर्डर जारी कर दें। लेकिन अगर अदरवाइज सूरत हाल हो तो वो डेफिनेट ट्रायल करेगी कोर्ट और दरख्वास्त को रिजेक्ट कर देगी, जिसका भी आगे अपील का तरीकाकार दिया गया है। और इसी तरह से ऑनरेबल हाई कोर्ट का हमने आपको पहले रेट का बता दिया कि वो भी FIR को क्वेश कर सकती है। लाइक वाइज अगर कोई मामला किसी तरह से सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के पास भी बेपनाह पार्स हैं, जैसे आर्टिकल 187 के तहत सुप्रीम कोर्ट इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए कोई भी हुक्म जारी कर सकती है। ये दो ऐसे आर्टिकल हैं कानून आईने पाकिस्तान के अंदर, 199 जिसमें हाई कोर्ट का अख्तियार है और 187 और 184(3)
یہ وہ آرٹیکلز ہیں کانسٹیٹیوشن کے جن کے تحت تقریباً عدالت کے پاس اتنا ہی اختیار ہوتا ہے جتنا آسمانوں کے اوپر اللہ کے پاس، اور اس کے بعد زمین کے اوپر تقریباً جو ہر قسم کی انصاف کرنے کی اتھارٹی عدالتوں کو دی گئی ہے کہ وہ ان پارٹس کو ایکسرسائز کر کے انصاف کو بروئے کار لائیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، طریقہ کار ہے جو ہم نے بتایا کہ اگر کسی شخص کے خلاف ایک جھوٹی ایف آئی آر ہو جاتی ہے یا ایف آئی آر ہو جاتی ہے تو وہ کیا کیا طریقے اڈاپٹ کر سکتا ہے اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہ بے گناہ ہے، یا جن صورتوں کے اندر مدعی کے پاس قابل ذکر شہادت نہیں ہوتی۔ باقی جو چیزیں ہیں جن کے اندر شہادت ہوتی ہے اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ اس کے اندر پولیس جو ہے وہ شروع میں جیسے انویسٹیگیشن کرتی ہے تو کرنے کے بعد ملزم کو گنہگار کر کے جب چلان کرے گی تو عدالت اگر سمجھتی ہے کہ شہادت جو ہے اس قابل ہے کہ اس پہ سزا دی جا سکے تو اسی طرح سے تمام فرد جرم عائد ہوگی، شہادت ہوگی، ایویڈنس ریکارڈ ہوگی، ریکارڈ ہونے کے بعد عدالت فیصلہ کرے گی، اور اپیل کے تمام فورم جو ہیں سپریم کورٹ تک وہ اویلیبل ہوں گے۔ جو بندہ بھی اس سمجھے گا کہ اس کو یہ سہولت ملنی چاہیے یا اس کے ساتھ انصاف نہیں ہوا تو وہ اس کو چیلنج کر سکتا ہے۔ ایک اور جو طریقہ ہے گرفتاری سے بچنے کا جو عام روٹین سے تھوڑا ہٹ کے ہے وہ ہے کہ پروٹیکشن بیل کا بھی میں بتاتا چلوں۔ اس کا یہ طریقہ کار ہے کہ فرض کریں کوئی بندہ کے پی کے اندر ہے اور اس کے خلاف ایف آئی آر جو ہے وہ پنجاب میں درج ہو گئی ہے یا کراچی میں درج ہو گئی ہے یا بلوچستان میں درج ہو گئی ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ اسے گرفتاری کا خطرہ ہے، جاتے ہی گرفتار کر لیا جائے گا، تو وہ متعلقہ وہاں کی عدالت میں ہی بیل دائر کر کے ہائی کورٹ میں یا سیشن کورٹ میں تو پروٹیکشن بیل لے لیتا ہے چند دنوں کی کہ میں اپنی متعلقہ عدالت کو جب تک اپروچ کرنا چاہتا ہوں اس وقت تک مجھے ضمانت دے دی جائے، تاکہ رستے میں یا جب تک میں اپروچ نہیں کر پاتا ان دنوں کے اندر مجھے گرفتار نہ کیا جائے۔ تو یہ وہ تمام طریقے تھے جن کے ذریعے گرفتاری سے بچا جا سکتا ہے، جن کے ذریعے اگر آپ سمجھیں کہ جھوٹی ایف آئی آر ہے تو اس ایف آئی آر سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، اسے جیسے میں نے بتایا ہائی کورٹ سے کویش کیا جا سکتا ہے، اسے اگر مجسٹریٹ کی کورٹ ہے تو 249A کے تحت بریت حاصل کی جا سکتی ہے، اگر سیشن کورٹ کے اندر ہے تو پھر 265K کے تحت بریت حاصل کی جا سکتی ہے پورا ٹرائل فیس کیے بغیر بھی، اور اگر کسی وجہ سے وہ عدالت ریجیکٹ کر دیں تو اینڈ کے اوپر شہادت کے بعد بھی لوگوں کو بہت زیادہ جو بے گناہ ہوتے ہیں کورٹس بری کر دیتی ہیں۔ تو مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ معلوماتی پروگرام پسند آیا ہوگا، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اور میرا یوٹیوب چینل جو ہے نیڈ آف دی ٹائم وتھ گوہر سندھو سے سبسکرائب کریں گے تاکہ اسی سلسلے کی معلوماتی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔